औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज हम मिलकर सूरतुल क़द्र को तजवीद के साथ पढ़ेंगे और साथ में इसके तमाम अल्फाज को हिजे करेंगे। तो कोशिश कीजिएगा कि मेरे साथ पढ़ें। ज़रूरी नहीं है कि सामने नहीं है तो आप तवज्जो भी नहीं देंगे। अगर आप वाक़अतन सीखना चाहते हैं तो आप यहाँ से सुनकर और फिर उसको दोहरा कर बहुत अच्छे से सीख सकते हैं। चलिए मेरे साथ पढ़ना शुरू करें। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र। आप इस पहली आयत में नोट करेंगे कि इन्ना यहाँ पर शद है और जोर से हमें मिलाना है। अंज़लना यहाँ पर नून पर गुना करना है क्योंकि नून साकिन है और उसके बाद जा आ रहा है। जा हरूफ हल्की में से नहीं है तो इसलिए हम यहाँ पर गुना करेंगे। हमजा नून ज़बर अन, जा को हमने सीटी की तरह पढ़ना है क्योंकि ये सीटी वाला हर्फ है। तो हम शुरू करते हैं। हमजा नून ज़ेर इन, नून अलिफ मद ज़बर न, और ये मद बहुत छोटी है इसलिए हमने इसको बहुत थोड़ा ही खींचना है। इन्ना इन्ना, हमजा नून ज़बर अन, गुना करना है अन, ज़ालाम ज़बर ज़ल, अनज़ल, नून खड़ा ज़बर न, अनज़लना, हा पेश हु, अनज़लनाहु, इन्ना अनज़लनाहु। फिर फी लैलतिल क़द्र में कौफ को पर पढ़ना है और दाल पर क़लक़ला करना है यानी झटका देना है और रॉ को ज़ेर की वजह से बारीक पढ़ना है। लेकिन जब हम यहाँ पर वक्फ करेंगे यानी अपनी सांस को तोड़ देंगे तो रॉ पर जज़म आ जाएगी जिसकी वजह से रॉ पुर हो जाएगी। यानी अगर ज़ेर के साथ रॉ को पढ़ेंगे तो ये पुर नहीं होगी, बारीक होगी, लेकिन अगर हम वक्फन इसे पढ़ेंगे तो ये पुर हो जाएगी। मेरे साथ पढ़ें फिर आपको समझ में आ जाएगा। तो फा या ज़ेर फी, लाम या ज़बर लई, फी लई, लाम ज़बर ल, फी लई ल, ता लाम ज़ेर तिल, फी लैलतिल। फिर कौफ दाल ज़बर क़द, क़द, क़लक़ला इसे ही कहते हैं झटका देना। क़द, रा ज़ेर रे, क़द रे, यहाँ पर री नहीं पढ़ना, मोटा नहीं पढ़ना, क़द रे। लेकिन फिर जब हम शुरू से पढ़ेंगे और यहाँ पर सांस छोड़ देंगे तो रॉ को पुर कर देंगे। जैसे इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, क़द्र, ठीक है, क़द्री नहीं क़द्र। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र। और फिर वमा अदराक, यहाँ पर भी दाल पर झटका देना है और रॉ को पुर पढ़ना है, हल्का खींचना है क्योंकि खड़ी ज़बर को हल्का खींचा जाता है। तो वाउ ज़बर व, मीम अलिफ मद ज़बर मा, हल्की मद है थोड़ा ही खींचेंगे। वमा, हमजा दाल ज़बर अद, रॉ खड़ा ज़बर रॉ, अदरा, काफ ज़बर क, वमा अदराक, मीम अलिफ ज़बर मा, लाम या ज़बर लई, मा लई, लाम ज़बर ल, मा लैला, ता लाम पेश तुल, मा लैलतुल। उसी तरह कौफ दाल ज़बर क़द, रा ज़ेर री, क़द्री, मा लैलतुल क़द्री। और अगर वक्फन पढ़ें वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र। सही है। अगर कुछ टर्म्स आपको समझ में नहीं आ रही ना, जैसे वक्फन पढ़ना, क़लक़ला के साथ पढ़ना, तो आप थोड़ा रिसर्च करें इनके बारे में, इंशाल्लाह आपको समझ में आ जाएगा। और फिर लैलतुल क़द्र उसी तरह हिजे करना है, लैलतुल क़द्री। इसको आप हिजे करके देखें अगर हिजे करने आ रहा है तो मतलब आप पूरी तवज्जो दे रहे हैं। और फिर ख्वा को पुर पढ़ना है, रॉ को पुर पढ़ना है क्योंकि इस पर तनवीन है और पेश है। फिर रॉ को हमने मीम के साथ मिला देना है शद की वजह से और ज्यादा मिलाना है इसलिए यहाँ पर कलर है। तो ख्वा या ज़बर खई, रॉ मीम दो पेश रुम, खैरुम, मीम नून ज़ेर मिन, यहाँ पर भी नून साकिन है जिस तरह अनज़लना में नून साकिन था जज़म वाला, लेकिन मिन के बाद हम नून पर गुना नहीं करेंगे क्योंकि नून साकिन के बाद अलिफ यानी कि हमजा आ रहा है। अगर किसी अलिफ पर ज़बर ज़ेर पेश हो तो वो हमजा बन जाता है और हमजा हरूफ हल्की में से है, आपको पता है शे हरूफ हल्की है तो हमजा भी उन्हीं में से है, इसलिए हम यहाँ पर गुना नहीं करेंगे बल्कि सिंपल ही पढ़ेंगे मीम नून ज़ेर मिन, ऐसे नहीं पढ़ेंगे मीम नून ज़ेर मिन,
ایسے بالکل نہیں پڑھنا، صحیح ہے؟ تو میم نون زیر من، حمزہ لام زبر ال، من ال، فا زیر فی، من الفی، شین ہا زبر ش، رو دو زیر رن۔ وہاں ویسے یہاں پر را پر زیر ہے تو پر نہیں پڑھنا، لیکن وقفاً پر پڑھنا ہے، تو یہاں پر کیا ہوگا؟ من الفی شہر۔ شروع سے پڑھتے ہیں، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر خیر من الف شہر۔ تا زبر ت، نون زا زبر نز، زا زبر ز، تنز، یہاں پر شد ہے لیکن بہت زیادہ نہیں ملانا، ہلکا ملانا ہے، اور زا سیٹی والی ہے، تنز۔ لام لام پیش لل، تنزل، میم زبر میں، لام کھڑا مد زبر لا۔ آپ نوٹ کریں گے یہاں پر بھی کھڑی مد کے بعد حمزہ آ رہا ہے، تو یہ یہاں پر بھی ہم نے بہت کھینچ کر پڑھنا ہے، تقریباً اتنا کھینچنا ہے کہ ہماری جو 5 انگلیاں ہیں یہ کھل جائیں۔ تو نون زا زبر نز، زا زبر ز، تنز، لام لام پیش لل، تنزل، میم زبر میں، لام کھڑا مد زبر لا، ملا، حمزہ زیر ای، ملائی، کاف زبر ک، ملائکہ، تا پیش تو، ملائکتو، تنزل الملائکۃ، واو رو زبر ور، واو پیش رو، ورو، ہا پیش رو، ہا کی ادائیگی ٹھیک طریقے سے کرنی ہے، والروح، فا یا زیر فی، حالف زبر ہا، فی ہا، با زیر بی، حمزہ دال زیر اذ، بے اذ، دال پر سیٹی کی آواز بالکل نہیں آنی چاہیے کیونکہ یہ نرم حرف ہے، اگر آپ زبان کی نوک کو دونوں دانتوں کے بیچ میں ملائیں گے یا اوپر والے دانتوں پر لگائیں گے تو دال پر سیٹی کی آواز بالکل نہیں آئے گی، تو حمزہ دال زیر اذ، اذ، نون زیر نی، بے اذنی، را با زبر رب، با زیر بی، ربی، میم زیر ہم، ربیہم، پھر میم نون زیر من، میم نون زیر من، کیونکہ نون ساکن کے بعد کاف آ رہا ہے اور کاف حروف ہلکی میں سے نہیں ہے تو یہاں پر ہم نے غنہ کہنا ہے، من، کاف لام پیش کل، لام زیلی، من کلی، حمزہ میم زبر ام، رو دو زیر رن، امرن، من کلی امرن، من کلی امر، تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کلی امر، من کلی امر، سین زبر سے، لام کھڑا زبر لام، سلام، میم دو پیش من، سلام، یہاں پر قوف اور فا لکھا ہوا ہے، یہاں پر ہم وقف کر سکتے ہیں، تو سلام، سلام، صحیح ہے؟ حاضر ہی یا زبر یا، ہی، ہا تا زبر حت، تا کھڑا زبر تا، اگر آپ دونوں ہاؤں پر توجہ دیں تو ہیے والی ہا پر ہم نے ہا نہیں کہا، جبکہ حتیٰ کی ہا کو ہم نے الگ طرح سے پڑھا، تو ان دونوں کی ادائیگی مختلف ہے، آپ نے ان کا مخرج تلاش کریں کہ یہ دونوں کہاں سے ادا ہوں گی، ویسے ان دونوں ہاؤں کا تعلق ہماری حلق سے ہی ہے، لیکن حلق سے کے الگ الگ حصے سے ہے، تو اس کی پریکٹس بہت زیادہ ضروری ہے، حاضر ہی یا زبر یہ، ہا تا زبر حت، تا کھڑا زبر تا، یا حتی، میم تو زبر مت، مت، تو کو پر بھی پڑھنا ہے اور جھٹکا بھی دینا ہے، مت، لام زبر ل، مت ل، عین لام زیر عل، مت ل عل، فا جیم زبر فج، را زیر فجر، فجر، سلام ہی حتی مطلع الفجر، یا سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ اب آپ نوٹ کریں کہ آپ نے شروع سے کتنا سیکھا، اِنَّا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر۔